अस्सलाम अलैकुम प्यारे नाजरीन, ग्लोबल बेनिफिट में खुश आमदीद। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम डॉक्टर फजल नईम है। पिछले 22 साल से मैं एक डॉक्टर और फिजिशियन के फराइज सरंजाम दे रहा हूँ। ये आँख मदार पर बनने वाली दूसरी वीडियो है। इसमें कीमियाई तज्जिया बयान किया जाता है और साथ जिन बीमारियों को इससे फायदा होता है इनके बारे में। इसके अलावा आँख मदार के जहर के बारे जो नुकसानात हैं वो भी इसके बाद वाली वीडियो बयान हुई है। इसके बाद इसके फवाइद के बारे एक वीडियो होगी। इस हिस्से में कीमियाई तज्जिया बयान हुआ है। प्यारे नाजरीन, अब इस बूटी का कीमियाई तज्जिया बयान किया जाता है। ये दूसरा हिस्सा है मदार के हवाले से। इसमें इस बूटी का कीमियाई तज्जिया बयान किया जाता है। हमें मालूम है कि इस तज्जिये की समझ हर किसी को मालूम नहीं, मगर इसको बयान करना जरूरी इसलिए है कि एक करम फरमा ने डिमांड किया कि बूटी के बारे मुकम्मल तफसील और केमिकल तज्जिया बयान करें, इसलिए बयान कर रहा हूँ। बराए मेहरबानी हमको बताएं कि इस तरीके से वजाहत आप चाहते हैं तो फिर एक वीडियो में किसी दूसरे बूटी का जिक्र मुमकिन न होगा, और जो अजीब और हैरत अंगेज फवाइद हैं वो भी सिर्फ एक या दो बूटियों के फवाइद के सवा बयान करना मुश्किल होगा। और ये वीडियो इसी मदार यानी मदार की हो रही है। पहली वीडियो में तारुफ था, इसमें केमिकल तज्जिया बयान करूंगा। वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। 1 कड़वी गोंदे, इकॉन रन, 2 किलो टरापन, 2 0 45, 3 0 15, 4 0 15, इंसेम 3, अल्फा इंजाइम किलो टरापीविल, 1 2 बेटा इंजाइम आ किलो टरापीविल, बी बेटा इंजाइम आमारेन कैल्शियम ऑक्सीलेट नाइट्रोजन गंधक, 5 इसमें 2 जुज्व जो कि ज्यादातर छलके में पाया जाता है। मदार ई लबन, मदार फलोइवल। इनमें पहली चीज दानादार सत है जिसको मदिरेन भी कहते हैं। ये अल्कोहल में हल पजीर है, गर्मी से जमता और सर्दी से पिघलता है। कदीम जमाने से आँख मदार को गर्म खुश्क तस्लीम किया जाता था क्योंकि इसका दूध इंतहाई सोजिशनाक होता है। नीज इसमें तेजाबी कैफियत और गर्मी को तस्लीम किया जाता है, लेकिन ये गर्म खुश्क और तेजाबी खुसूसियात न रखते हुए खारी है, जबकि तेज केयर भी अपने अंदर सोजिश ना की रखती है। मसला कास्टिक सोडा एक तेज खार है जो कि जला देता है। ये सफरा पैदा करने के बजाय इसको खारिज करता है और तेजाबियत को खत्म करता है। चूंकि तेजाबियत जिस्म में सख्ती पैदा करती है और ये अपने खारीपन की वजह से इसको खत्म कर देती है। जिस्म में जहाँ भी सख्ती होगी ये इसको दूर करती है और जिस्म नरम हो जाता है। इस तरह गर्म खुश्क चीज जिस्म में सफरा की मिकदार बढ़ाती है, जबकि आग जिस्म से सफरा खारिज करता है। आग का एक अजीब और हैरत अंगेज फायदा ये है कि आज से पहले और जमाना कदीम से ये तासुर किताबों में बयान हुआ है कि इसका दूध इंतहाई जहरीला होता है, लेकिन अजीम तक कोई भी इसके जहर से नहीं मरा। हमने तजुर्बात से साबित किया कि आग का दूध जहरीला जरूर है, लेकिन सिर्फ दस्त और उल्टी के अलावा कोई दूसरा नुकसान नहीं पहुंचाता। ये बात मैंने खुद तजुर्बा किया है कि इसका दूध जहरीला है, मगर इंसान को मारने की ताकत इसमें नहीं। आँख मदार में 3 खुसूसियात को बहुत अहमियत हासिल है। मुहल्लिल सहूद को नरम करने वाली, 2 दाफे दर्द, 3 मौलिद रतूबात। अपने मुहल्लिल असरात की वजह से हर किस्म के वर्मों को तहलील करता है, जिस्म की सहूद को दूर करता है। हर किस्म की गिरहें जैसे जिगर, गुर्दे और दीगर अदवत के सुकड़ गए हों तो उनके लिए मुफीद है। जिगर अदद में किसी किस्म की रुकावट हो तो इसकी रुकावट खत्म करती है। जैसे यरकान जिसमें जिगर में रसोली, सद्दा हो पता में पथरी, नफ कुलिया गर्दों की रसोली गर्दों में रुकावट को अपने तहलीली असरात से दूर करता है। इस तरह उमाक में खुश्की और सोजिश को दूर करता है। इसके इस्तेमाल से पैचिश में बहुत जल्द अफाका हो जाता है। हर किस्म का जरियान खून बहुत जल्द बंद हो जाता है। उस तरह अपने दाफे दर्द असरात की वजह से आपके दूध में रोई तर करके करम खुर्दा दांत पर रखने से दर्द एकदम चला जाता है। मैदा, उमाक, पैचिश दर्द, पता, गुर्दा की पथरी का दर्द, नक्रिस दर्द, सर भर और सांप के कांटे का दर्द मिनटों में खत्म करती है। आँख पैदाइश रतूबात के लिए बेहतरीन दवा है। मुंह में थोक की पैदाइश बढ़ जाती है, उस तरह दस्त और कै उल्टी इसके खाने से शुरू हो जाता है। इसलिए जिस्म के हर हिस्से में रतूबात बढ़ना शुरू हो जाती है। इसलिए तमाम वो अमराज जिनमें रतूबात खुश्क हो चुकी हों, जैसे जोड़ों में रतूबात की कमी या खुश्की हो, के लिए मुफीद है। इसके अलावा हाथ पाँव का फटना, भगंदर, पुराने जहम और नासूर को खत्म करता है। उस तरह खुश्क दमा, खुश्क खांसी के लिए खास कर मुफीद है। दमा जिसमें खुश्क खांसी हो, जो रतूबात की कमी और फेफड़ों की खुश्की से जहम बन जाते हैं, के लिए अजीब तासीर रखती है। इसमें बड़ी खुसूसियत दायमी कब्ज को दूर करने की अजीब तासीर रखती है।
قبض دور کرنے کے ساتھ ساتھ پیچش کو دور کرنے کی عجیب چیز ہے۔ اس طرح بواسیر کے لیے قابل قدر اور بھروسہ کی دوا ہے۔ اس کے علاوہ ٹی بی اور دمہ جیسے مشکل بیماری کے لیے بھروسہ دوا ہے۔ یہ ویڈیو کا دوسرا حصہ ہے جس میں اس بوٹی کا کیمیائی تجزیہ بیان ہوا۔ برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے کسی کو اس سے فائدہ ملے یا ان کا مسئلہ اس سے حل ہو جائے۔ پیارے ناظرین، گلوبل بینیفٹ میں ایک بوٹی کے تعارف سے لے کر اس کے کیمیائی تجزیہ اور پھر ان کے مرکبات جن بیماریوں کے لیے اس کے بنائے ہوئے دوائیوں کا ذکر ہوگا۔ اس طرح اس کے بعد آنے والی ویڈیو میں اس کے دودھ، پتے، جڑ اور اس پر پائے جانے والے ٹڈی کے بارے میرا ذاتی تجربہ ہے، جس کو میں نے ایک ریگ وید جو ویدک کی مشہور کتاب ہے اس میں دیکھا تھا، لیکن پھر خود تجربہ کیا اور حیران کن نتائج دیکھے۔ دراصل آگ کے اوپر ایک زرد رنگ کا ٹڈا پایا جاتا ہے۔ اس سے پہلے والی ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں، یہ ٹڈا اس بوٹی کے علاوہ کسی دوسری بوٹی پہ نہیں ملتا۔ کچھ عرصہ پہلے میرے ساتھ ایک آدمی ملا جو نہایت غریب تھا، لیکن اس کے بیٹے کو مرگی کی تکلیف تھی۔ میں نے علاج شروع کیا اور سب سے پہلے میں نے اس ٹڈی کو پکڑ لیا اور 50 گرام چاول جو کہ ایک ڈبی میں بند کیے تھے ڈال دیا۔ 2-3 ہفتے بعد دیکھا تو ٹڈا نہیں تھا اور ڈبی میں مٹی تھی۔ میں نے سب گرائنڈ کیا۔ اب اس آدمی کو بلایا اور ساتھ بیٹا، میں نے ان کو کہا تھا جب دورہ آئے تو پھر مجھے بلائے۔ کچھ دنوں بعد دورہ اس لڑکے پہ آیا۔ میں نے اس دوائی کو مریض کے دونوں نتنوں میں ڈال کر کائز کی نلکی سے پھونک ماری۔ 1 منٹ بھی نہیں ہوا تھا کہ لڑکا بیٹھ گیا۔ میں نے کہا دوبارہ دورہ آئے تو پھر اس دوائی کو اس طرح استعمال کرو۔ دوسرا دورہ 6 ماہ بعد آلف جو دوائی میں نے دی تھی وہ گم ہو گئی تھی۔ اس کا باپ دوبارہ آیا اور کہنے لگا دوائی سے کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ میں نے کہا ان 6 ماہ میں کتنی بار دورہ آیا ہے؟ تو کہنے لگا کہ کئی بار۔ میں نے پوچھا تو واضح جواب نہ دے سکا۔ میں نے لڑکے سے پوچھا تواس نے کہا تمام عرصے میں 1 مرتبہ بھی نہیں آیا۔ اس مقصد کے لیے میں نے اس کو اپنے پاس کام پہ رکھ دیا، لیکن اس کا باپ بھی اس کے ساتھ کام پہ آنے لگا۔ ایک تجربہ کے لیے میں نے 5 سال تک ان کو برداشت کیا، لیکن ان 5 سالوں میں ایک بار بھی دورہ نہیں آیا تھا۔ لیکن جب باپ سے پوچھتا تو وہ کہتا کہ دورہ آتا ہے۔ اس مقصد کے لیے میں نے اس کی ماں کو بلایا۔ جب وہ آئی تو اس نے حقیقت بتا دی کہ ان 5 سالوں میں ایک بار بھی دورہ نہیں آیا۔ تب اس کے باپ کو بلا کر کہا ان 5 سالوں میں تم کہاں تھے؟ دوسری تمہارے لیے میں نے تم دونوں کو 5 سال تک تنخواہ بھی دی، علاج بھی کیا، لیکن جب بھی میں پوچھتا ہوں تم انکار کر دیتے ہو، کیا وجہ ہے؟ اسی دوران مرگی کے 12 کیس آئے جن میں ایک میڈیکل کا سٹوڈنٹ بھی تھا۔ اس کی بہن اس کو ساتھ لائی تھی۔ صرف ایک بار میرے کلینک میں دورہ آیا تھا اور اسی وقت میں نے یہ دوائی ان کو استعمال کی اور آج تک دوبارہ دورہ نہیں آیا۔ آج کل وہ سٹوڈنٹ ڈاکٹر ہے اور اپنے نام کے ساتھ بہت لمبا چوڑا تعارف لکھتے ہیں۔ وہ اب بھی مرگی کے مریض میرے پاس بھیجتا ہے۔ پھر واپس آتے ہیں۔ اگر ان لوگوں نے پہلے سچائی بتائی ہوتی تو میں 5 سال تک انتظار نہ کرتا۔ اور ایک تجربہ کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ پیارے ناظرین، اب اس حصے کو ختم کرتے ہیں اور اس کی تیسری ویڈیو میں آگ سے بننے والے مرکبات کا ذکر ہوگا۔ یہ ویڈیو ایجوکیشنل پرپوز کے لیے ہے۔ اگر آپ اس طرح کی تفصیل چاہتے ہیں تو کمنٹس کریں۔ یہ ویڈیو بھی صرف ڈیمانڈ کی وجہ سے بنائی گئی ہے۔ میں صرف امیزنگ بینیفٹ کے بارے بتانا چاہتا تھا۔ ایسی ویڈیو پہ میرے خیال سے محنت کم ہے، جبکہ جیسے میں پہلے بناتا تھا اس پہ محنت، تجربہ اور ایک ویڈیو میں کئی بوٹیوں کے حیرت انگیز فوائد بہت مشکل اور پیچیدہ کام ہے۔ اب اگر آپ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں تو میری آنے والے ویڈیو ایسی ہوگی، ایک بوٹی کے تعارف، نقصانات اور ان سے بننے والے مرکبات۔ اس طرح بیماریوں کے بارے بھی ایک ویڈیو اس کے بعد بنونی گا، جس میں کینسر، ہیپاٹائٹس کا مکمل علاج، ٹیسٹ پرہیز اور دوائیاں، اس طرح تمام امراض، علاج، پرہیز سب کے بارے معلومات ہوں گی۔ آپ لوگوں سے عرض ہے کہ یہ ویڈیو شیئر کریں اپنے دوستوں اور لوگوں کے ساتھ۔ آپ کے ایک شیئر سے کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، کسی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ مرگی کے لیے تیار ہونے والی دوائی بالکل درست ہے اور تجربہ کے بعد بیان کیا ہے۔ پیارے ناظرین، اب اجازت چاہتا ہوں۔ اس کے بعد والی ویڈیو اسی سیریز کی تیسری ویڈیو ہے، جس میں نقصان اور بننے والے مرکبات کا ذکر ہے۔